पाकिस्तान और मिस्र के दरमियान मुआशी ताउन फरोग पा रहा है। वज़ीर ख़ारजा का दौरा मुश्तरका अहदाफ के हुसूल में मुआवन साबित होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का खैर मकदम मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मिस्री वज़ीर ख़ारजा के साथ कारोबारी कंपनियों में लिस्ट शेयर करेंगे। गज़ा, मकबूजा कश्मीर और अफगानिस्तान समेत आलमी अमूर पर भी तबादला ख्याल होगा। जामिया अल ज़हर में पाकिस्तानी तलबा के लिए स्कॉलरशिप दुगना किए जाएंगे। मिस्री वज़ीर ख़ारजा का शानदार मेज़बानी पर पाकिस्तान का शुक्रिया। दहशतगर्दी के हालिया वाक़यात की मज़म्मत, दोनों रहनुमाओं की वफूद की सतह पर भी बातचीत, दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा। UN हाई कमिश्नर बराए इंसानी हकूक़ की 27वीं आईनी तरमीम पर तशवीश, पाकिस्तान ने बेबुनियाद बयान मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि तरमीम पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत ने मंजूर की। आईनी तरमीम अवाम के मुंतखब नुमाइंदों का मुकम्मल इख्तियार है। जमहूरी तरीक़ाकार का एहतराम होना चाहिए। पाकिस्तान इंसानी हकूक़, बुनियादी आज़ादियों और कानून की हुक्मरानी के तहफ़्फ़ुज़ के आज़म पर कायम है। अफसोस है पाकिस्तान का मौक़िफ़ और ज़मीनी हक़ाइक़ अक़वाम मुत्तहिदा के बयान में शामिल नहीं। अमेरिका में एक और अफगान शहरी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस निकला। टिकटॉक पर बम बनाने का तरीका शेयर करने पर गिरफ्तार। वीडियो में खुद को बम बनाते हुए दिखा रहा था। दाऊद नामी अफगान शहरी फोर्ट वर्थ शहर को निशाना बनाना चाहता था। दहशतगर्द हमलों की धमकी देने का मुकदमा दायर। अमेरिकी होमलैंड सिक्योरिटी ने मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्वस अफगान शहरियों की फहरिस्त जारी कर दी। पेशावर FC हेडक्वार्टर खुदकुश धमाका, तीनों हमलावरों के अफगान शहरी होने की तस्दीक। हमलावरों की CCTV फुटेज हासिल, तहकीकात में पेशरफ्त। 100 से ज़ायद मुशतबा अफराद से तफ्तीश जारी। हमले के दिन खुदकुश हमलावरों ने मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल नहीं किया। अक़वाम मुत्तहिदा की पाक अफगान बॉर्डर खोलने की दरख्वास्त, पाकिस्तान की सोच विचार। आज इजाज़त मिलने का इम्कान। इसहाक डार का कहना है कि लाजमी फूड आइटम्स के लिए अफगान अवाम के लिए सहूलत देंगे। अफगानिस्तान का मसला ताकत से हल कर सकते हैं, लेकिन नहीं चाहते कि अपने भाई को घर में घुस कर मारें। नायब वज़ीर आज़म का अफगान रजीम को पैगाम, कहा कतर की दरख्वास्त पर ऑपरेशन क्लीन अप रोका गया है। NA-18 हरिपुर में PTI के मुबैना धांधली के इल्ज़ामात, इलेक्शन कमीशन का सख्त रद्दअमल, तमाम इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। वाज़ेह किया कि नताइज पर एतराज़ है तो कानूनी फ़ॉरम इलेक्शन ट्राइब्यूनल से रुजू किया जाए। मखसूस अनासर हस्ब मामूल ज़िमनी इंतखाबात को मुतनाज़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। पोलिंग डे तक किसी सियासी जमात ने तैनातियों पर एतराज़ नहीं किया था। MKM पाकिस्तान का भी शहर अक़ायद में सियासी क़ुव्वत दिखाने का फैसला। मलिक खोखरा पार में आज शाम 5 बजे जलसा होगा। गवर्नर कामरान टेसोरी, फारूक सत्तार समेत दीगर रहनुमाओं का खिताबी शेड्यूल। और स्मोक का जोर, पंजाब के कई शहर बदस्तूर फ़िज़ाई आलूदगी की लपेट में। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 334 पर आ गया। कसूर, शेखपुरा, गुजरावाला और फैसलाबाद की फ़ज़ा भी मुतासर। मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि SOPs की खिलाफ वर्जी पर ज़ीरो टॉलरेंस है, किसी को कोई राहत नहीं होगी। UN हाई कमिश्नर बराए इंसानी हकूक़ की 27वीं आईनी तरमीम पर तशवीश, पाकिस्तान ने बेबुनियाद बयान मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि तरमीम पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत ने मंजूर की। आईनी तरमीम अवाम के मुंतखब नुमाइंदों का मुकम्मल इख्तियार है। जमहूरी तरीक़ाकार का एहतराम होना चाहिए। पाकिस्तान इंसानी हकूक़, बुनियादी आज़ादियों और कानून की हुक्मरानी के तहफ़्फ़ुज़ के आज़म पर कायम है। अफसोस है पाकिस्तान का मौक़िफ़ और ज़मीनी हक़ाइक़ अक़वाम मुत्तहिदा के बयान में शामिल नहीं। अमेरिका में एक और अफगान शहरी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस निकला। टिकटॉक पर बम बनाने का तरीका शेयर करने पर गिरफ्तार। वीडियो में खुद को बम बनाते हुए दिखा रहा था। दाऊद नामी अफगान शहरी फोर्ट वर्थ शहर को निशाना बनाना चाहता था। दहशतगर्द हमलों की धमकी देने का मुकदमा दायर। अमेरिकी होमलैंड सिक्योरिटी ने मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्वस अफगान शहरियों की फहरिस्त जारी कर दी। पेशावर FC हेडक्वार्टर खुदकुश धमाका, तीनों हमलावरों के अफगान शहरी होने की तस्दीक। हमलावरों की CCTV फुटेज हासिल, तहकीकात में पेशरफ्त। 100 से ज़ायद मुशतबा अफराद से तफ्तीश जारी। हमले के दिन खुदकुश हमलावरों ने मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल नहीं किया।
اقوام متحدہ کی پاک افغان بارڈر کھولنے کی درخواست، پاکستان کی سوچ بچار، آج اجازت ملنے کا امکان۔ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ لازمی فوڈ آئٹمز کے لیے افغان عوام کے لیے سہولت دیں گے۔ افغانستان کا مسئلہ طاقت سے حل کر سکتے ہیں لیکن نہیں چاہتے کہ اپنے بھائی کو گھر میں گھس کر ماریں۔ نائب وزیر اعظم کا افغان رجیم کو پیغام، کہا قطر کی درخواست پر آپریشن کلین اپ روکا گیا ہے۔ NA-18 ہاری پور میں پی ٹی آئی کے مبینہ دھاندلی کے الزامات، الیکشن کمیشن کا سخت رد عمل، تمام الزامات مسترد کر دیے، واضح کیا کہ نتائج پر اعتراض ہے تو قانونی فورم الیکشن ٹرائیبیونل سے رجوع کیا جائے۔ مخصوص عناصر حسب معمول ضمنی انتخابات کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پولنگ ڈے تک کسی سیاسی جماعت نے تعیناتیوں پر اعتراض نہیں کیا تھا۔ MK پاکستان کا بھی شہر عقائد میں سیاسی قوت دکھانے کا فیصلہ، ملیر کھوکھرا پار میں آج شام 5 بجے جلسہ ہوگا۔ گورنر کامران ٹیسوری، فاروق ستار سمیت دیگر رہنماؤں کا خطاب بھی شیڈیول۔ اور اسموگ کا زور، پنجاب کے کئی شہر بدستور فضائی آلودگی کی لپیٹ میں، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر آ گیا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 334 پر آ گیا۔ قصور، شخپورہ، گجرانوالہ اور فیصل آباد کی فضا بھی متاثر۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ SOPs کی خلاف ورزی پر زیرو ٹالرنس ہے، کسی کو کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ UN ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق کی 27ویں آئینی ترمیم پر تشویش، پاکستان نے بے بنیاد بیان مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ ترمیم پارلیمنٹ کی 2/3 اکثریت نے منظور کی۔ آئینی ترامیم عوام کے منتخب نمائندوں کا مکمل اختیار ہے۔ جمہوری طریقہ کار کا احترام ہونا چاہیے۔ پاکستان انسانی حقوق، بنیادی آزادیوں اور قانون کی حکمرانی کے تحفظ کے عزم پر قائم ہے۔ افسوس ہے پاکستان کا موقف اور زمینی حقائق اقوام متحدہ کے بیان میں شامل نہیں۔ امریکہ میں ایک اور افغان شہری دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث نکلا، ٹک ٹاک پر بم بنانے کا طریقہ شیئر کرنے پر گرفتار۔ ویڈیو میں خود کو بم بناتے ہوئے دکھا رہا تھا۔ داؤد نامی افغان شہری فورٹ ورتھ شہر کو نشانہ بنانا چاہتا تھا۔ دہشت گرد حملوں کی دھمکی دینے کا مقدمہ دائر۔ امریکی ہوم لینڈ سیکیورٹی نے مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث افغان شہریوں کی فہرست جاری کر دی۔ پشاور FC ہیڈ کوارٹر خودکش دھماکہ، تینوں حملہ آوروں کے افغان شہری ہونے کی تصدیق۔ حملہ آوروں کی CCTV فوٹیج حاصل، تحقیقات میں پیش رفت۔ 100 سے زائد مشتبہ افراد سے تفتیش جاری۔ حملے کے دن خودکش حملہ آوروں نے موبائل فون استعمال نہیں کیا۔ اقوام متحدہ کی پاک افغان بارڈر کھولنے کی درخواست، پاکستان کی سوچ بچار، آج اجازت ملنے کا امکان۔ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ لازمی فوڈ آئٹمز کے لیے افغان عوام کے لیے سہولت دیں گے۔ افغانستان کا مسئلہ طاقت سے حل کر سکتے ہیں لیکن نہیں چاہتے کہ اپنے بھائی کو گھر میں گھس کر ماریں۔ نائب وزیر اعظم کا افغان رجیم کو پیغام، کہا قطر کی درخواست پر آپریشن کلین اپ روکا گیا ہے۔ NA-18 ہاری پور میں PTI کے مبینہ دھاندلی کے الزامات، الیکشن کمیشن کا سخت رد عمل، تمام الزامات مسترد کر دیے، واضح کیا کہ نتائج پر اعتراض ہے تو قانونی فورم الیکشن ٹرائیبیونل سے رجوع کیا جائے۔ مخصوص عناصر حسب معمول ضمنی انتخابات کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پولنگ ڈے تک کسی سیاسی جماعت نے تعیناتیوں پر اعتراض نہیں کیا تھا۔ MK پاکستان کا بھی شہر عقائد میں سیاسی قوت دکھانے کا فیصلہ، ملیر کھوکھرا پار میں آج شام 5 بجے جلسہ ہوگا۔ گورنر کامران ٹیسوری، فاروق ستار سمیت دیگر رہنماؤں کا خطاب بھی شیڈیول۔ اور اسموگ کا زور، پنجاب کے کئی شہر بدستور فضائی آلودگی کی لپیٹ میں، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر آ گیا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 334 پر آ گیا۔ قصور، شخپورہ، گجرانوالہ اور فیصل آباد کی فضا بھی متاثر۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ SOPs کی خلاف ورزی پر زیرو ٹالرنس ہے، کسی کو کوئی رعایت نہیں ہوگی۔